आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आज मैं जो ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ, ये ऐसी बहनों के लिए है जो कि रमज़ानुल मुबारक में पीरियड्स होने की वजह से इबादत नहीं कर पाती। उनकी इबादत की तरतीब है जो कि हर नमाज के वक्त में उन्होंने करनी है और अपने रमज़ानुल मुबारक को किस तरह से गुजारना है, इन दिनों को वो किस तरह से गुजारेंगी, किस तरह से वो दुआएं करेंगी, इंशाअल्लाह मैं ये तरतीब आपके साथ शेयर करूँगी। उम्मीद करूँगी कि आप इसको शुरू से एंड तक लाजमी देखेंगे और इसको शेयर लाजमी करेंगे ताकि हर बहन जो है वो इससे मुस्तफ़ीद होकर इन तमाम अमाल को कर सके, इख्तियार कर सके। और जितने लोगों को हम शेयर करेंगे वो इस पर अमल करेंगे तो हमें भी उतना ही सवाब होगा जितना उन लोगों को सवाब होगा। यानी कि हमारे करने का तो हमें सवाब हो ही रहा है, उनके करने से भी हमें हमारे अकाउंट में नेकियां काउंट कर ली जाती हैं। इंशाअल्लाह आप इसको ख़ुद भी करें और अपने प्यारों के साथ शेयर भी लाजमी करें। पाँचों नमाज़ों की जगह आपने अज़कार करने हैं। वो तमाम बहनें जो कि पूछती हैं जब भी मैं कोई वजीफ़ा शेयर करती हूँ कि पीरियड्स के दिनों में हम क्या करें, तो ये वजीफ़ा उन तमाम बहनों के लिए है। आप इसको रमज़ान के बाद भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, रमज़ान के बाद भी यही तरीक़ाकार आपने करना है। इंशाअल्लाह आपकी दुआएं लाजमी कबूल होंगी, आपको अल्लाह पाक औलाद की नेमत अता फ़रमाएंगे। तो आपने क्या करना है, पाँचों नमाज़ों की रूटीन में आपके साथ शेयर करती हूँ। आसान से अज़कार हैं जिसको आपने अपनी लाइफ में ज़रूर लेकर आना है और अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं लाजमी करनी हैं। छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं, मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ लगे बेल आइकॉन को प्रेस कर देने से मेरे चैनल की हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाती है। आप मुझसे बात करना चाहती हैं, मुझसे रब्ता करना चाहती हैं, आप फेसबुक के पेज महवर इस्लाम को लाइक कीजिए और उसके मैसेंजर में आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। फजर की नमाज की रूटीन आपने क्या करनी है, सुबह के अज़कार करने हैं। एक तरह अलग से तमाम से अलग होकर बैठेंगी और सुबह की मसनून अज़कार की किताब में से देखकर आपने ये तमाम अज़कार को पढ़ना है। जो कोई कुरान करीम की आयत हैं तो आपने उनको और वो जो सूरतें हैं उनकी अरबी को आपने टच नहीं करना, बड़ी एहतियात से आपने उस बुक को पकड़ना है और पूरी लाइन नहीं पढ़नी। यानी कि अगर कोई आयत है, मिसाल के तौर पर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो आपने इसको इस तरह से पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यानी कि 3 हिस्सों में या 2 हिस्सों में उस आयत को आपने तोड़कर पढ़ना है। और आपने सफ़े को पलटना है तो कॉर्नर से पकड़कर, जहाँ कोई वर्ड्स नहीं लिखे होते, जहाँ कोई अरबी नहीं लिखी, जहाँ कुरान मजीद की आयत नहीं लिखी, वहाँ से आप उसको एहतियात से पलट लें। उसके बाद आपने फ़जर की नमाज़ के बाद 100 बार सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही पढ़ना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके पढ़ने से गुनाह माफ़ हो जाते हैं, चाहे समंदर के बराबर ही हों, समंदर की झाग के बराबर ही हों। आंखें बंद करके सोच समझ के पढ़ें कि रोज़ा नहीं रखा तो क्या हुआ, ज़िक्र तो कर रही हूँ। एक एक दाना सोच समझ के गिराएं। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, इसको आपने 100 मरतबा पढ़ना है फ़जर की नमाज़ के बाद। और फ़जर की नमाज़ के बाद आपने सुबह के अज़कार पढ़ने हैं। इसके बाद आ गया ज़ोहर का वक्त, तो आपने ज़ोहर के वक्त ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इसकी तादाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई, इसलिए जितनी बार मर्ज़ी पढ़ लें। हर बार पढ़ते हुए ज़िंदगी की मुश्किलात को याद करें, चैलेंजेस को याद करें, कमियों को याद करें, औलाद की तरबियत के पहलुओं को याद करें। जहाँ हम अटक जाते हैं एक एक दाना सोच कर पढ़ कर गिराएँ। अल्लाह पाक इन तमाम मराहिल को आपके लिए आसान बनाए। अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत अता फ़रमाए। जब भी आपने पढ़ें, जब भी आप पढ़ें ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इतना ही आपने पढ़ना है और लातादाद पढ़ना है। ज़ोहर की नमाज के वक्त में जब सब नमाज पढ़ रहे हों तो आपने ये तस्बीह करनी है, जितनी आपका दिल चाहे, 100 मरतबा, 200 मरतबा, 300 मरतबा, आसान सा ज़िक्र है, ये आपने
ظہر کے وقت کرنا ہے۔ اس کے بعد آ جائے گا عصر کا ٹائم، تو آپ نے عصر کے وقت میں شام کے اذکار پڑھنے ہیں۔ اذکار کی بک میں سے جو شام کے اذکار ہیں، مسنون دعائیں ہیں، وہ تمام آپ نے اسی طریقے سے پڑھنی ہیں جیسے میں نے فجر کی نماز کے وقت میں بتایا ہے کہ آپ نے کس طریقے سے، اگر کوئی قرآنی آیت ہے تو یا کوئی صورت ہے تو اس کی ایک آیت کو آپ نے 3 حصوں میں تقسیم کر کے آہستہ آہستہ سے پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ جو ذکر کرنا ہے 100 بار، وہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ 100 مرتبہ آنکھیں بند کر کے پوری توجہ سے زندگی کے کسی بھی مسئلے کو سوچیں، اپنی اس کمی کو سوچیں جو اولاد کے حوالے سے آپ کو پیش ہے، اپنے یا ارد گرد والوں میں سے کسی کے مسائل جو آپ حل کرنا چاہتی ہیں اور نہیں کر پا رہی، کوئی بیمار ہے اس کی شفا کے لیے سوچیں اور دعائیں کریں اور یہ کلمات پڑھتی رہیں۔ اب عصر اور مغرب کے درمیان کا جو وقت ہے یہ بہت قیمتی ہے، اس دوران کام کرتے ہوئے کثرت سے اذکار کیجیے، جو ذکر آپ کی زبان پر آسانی سے جاری ہو رہا ہے وہ کریں، دعائیں مانگیں اور ہدایت کی دعا لازمی مانگیں۔ مغرب کا وقت آ گیا ہے، نماز کی جگہ ایک اور تسبیح پڑھنی ہے آپ نے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کم از کم 70 مرتبہ استغفر اللہ پڑھا کرتے تھے، آپ بھی پڑھیں۔ ہر دانے پر اپنا کوئی گناہ، کوئی خطا، کوئی غلطی یاد کریں، اللہ پاک کی نافرمانی کے کوئی لمحات ہیں وہ یاد کریں۔ ہم انسان ہیں، ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو دودھ کا دھلا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان تمام لوگوں کی جو کہ معصوم ہیں ان کی تعداد پوری ہو چکی ہے، اس کے بعد جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب خطا کے پتلے ہیں، سب سے کوئی نہ کوئی غلطی ضرور ہو جاتی ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 70 مرتبہ دن میں استغفار کرتے تھے تو ہم انشاءاللہ ہم بھی کریں گے۔ ہم نے وہ تمام کام کرنے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کرنے کا حکم دیا، اپنے اعمال کے ذریعے ہم تک وہ تمام باتوں کو پہنچائے ہے۔ تو آپ نے کوئی بھی وہ بات ایسی نافرمانی کا کوئی لمحہ جو آپ نے اللہ تعالیٰ کے لیے کی ہو، اللہ کے حکم کی نافرمانی کی ہو، تو آپ کہیں استغفر اللہ، مجھے اللہ معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے، وہ تمام میرے گناہ معاف کر جو میری دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ عشاء کا وقت آ گیا ہے، آرام سے ایک جگہ بیٹھیں، 33 مرتبہ پڑھیں الحمدللہ، 33 مرتبہ پڑھیں سبحان اللہ اور 34 مرتبہ پڑھیں اللہ اکبر۔ اس کو اپنے ہاتھوں پر پھونکیں اور تمام جسم پر ملیں اور دل میں یہ خیال کریں کہ دن کی جو بھی تھکاوٹیں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہوئی ہیں، جو بھی غم ہیں، جو بھی ٹینشنیں ہیں، وہ ساری میری ان اعمال کی بدولت اللہ پاک دور کر دے گا۔ انشاءاللہ آپ کو بہت سکون آئے گا۔ پیناڈول یا کوئی بھی قسم کی پین کلر لینے کی بھی ضرورت نہیں پیش آئے گی انشاءاللہ۔ کچھ اور اذکار اگر ایڈ کرنا چاہیں تو آپ ایڈ کر لیں۔ میں نے ایک آسان سا پلان آپ کو دیا ہے تاکہ ان ناپاکی کے دنوں میں آپ پریشان نہ ہوں کہ کس طرح سے اذکار کرنے ہیں، نماز نہیں پڑھنی تو اب میں کیا روٹین بناؤں۔ بس آپ نے ان اذکار کے ذریعے، آسان اذکار کے ذریعے اللہ سے رابطے میں رہنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کی تلاوت سن لیں، تفسیر سن لیں، کوئی لیکچر ہے قرآن مجید کے حوالے سے وہ سن لیں۔ پھر رمضان مبارک میں ایک بار قرآن مجید کی تلاوت ضرور کریں، ہر روز سوا پارہ پڑھیں، ایک پارہ پڑھیں، لیکن قرآن مجید کی تلاوت ایک مرتبہ ضرور پوری کرنی ہے۔ پورا قرآن آپ نے رمضان شریف میں پڑھنا ہے۔ ان دنوں کو چھوڑ کر آپ اپنی روٹین بنائیں کہ ڈیلی کا سوا سپارہ یا 1.5 سپارہ آپ نے پڑھنا ہے تاکہ قرآن مجید پورا ہو سکے۔ یہ آسان سا طریقہ ہے، ہر نماز کے بعد آپ چوتھائی سپارہ پڑھ لیں، اس طرح آسانی سے سوا پارہ مکمل ہو جائے گا اور رمضان المبارک میں ایک قرآن کی قرأت مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ امید کرتی ہوں آپ خود بھی یہ تمام اعمال کریں گی، ان کو لکھ کر رکھیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور امید کرتی ہوں آپ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گی۔ مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔